मार्शल की जेडी वेंस से मुलाकात जारी है। पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो है अमरीकी वफ्द से मुलाकात कर रहे हैं और आज जो है अमेरिका के नायब सदर जेडी वेंस से भी मुज़ाकरात के लिए जो है अभी मुलाकात भी हो रही है और उसके बाद जो मुज़ाकरात भी होंगे अमरीकी खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी वफ्द का हिस्सा हैं। ईरानी और अमरीकी वफूद के दरमियान कुछ देर बाद मुज़ाकरात होंगे ईरानी वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक, और आप बरह रास्त स्क्रीन पर देख सकते हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और रास्ता स्क्रीन पर देख सकते हैं वजीर आजम शहबाज शरीफ और उनके हमरा फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर मौजूद है और साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि अमरीकी नायब सदर भी मौजूद हैं और अमरीकी वफ्द भी उनके हमरा मौजूद है। वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की अमरीकी नायब सदर से मुलाकात हुई है। वजीर आजम और फील्ड मार्शल की अमरीकी नायब सदर से मुलाकात हुई है। अमरीकी वफ्द से मुलाकात के बाद ईरानी वफ्द से भी मुलाकात होगी और तकनीकी मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने के लिए बातचीत भी की जाएगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अमरीकी नायब सदर से मुलाकात हुई है। वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की अमरीकी नायब सदर से मुलाकात। अमरीकी नायब सदर के हमरा जेरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ भी मौजूद हैं। तकनीकी मुज़ाकरात के अमल को बढ़ाने से मुतालिक तफसीली गुफ्तगू की जाएगी। ज़राए के मुताबिक अमरीकी वफ्द के बाद वजीर आजम की ईरानी वफ्द से भी मुलाकात होगी। दोनों वफूद से मुलाकात के बाद तकनीकी मुज़ाकरात के अमल का बाकायदा आगाज होगा और मुज़ाकरात के अमल को आगे बढ़ाया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की अमरीकी नायब सदर से मुलाकात। अमरीकी नायब सदर के हमरा जेरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ भी मौजूद हैं। तकनीकी मुज़ाकरात के अमल को बढ़ाने से मुतालिक तफसीली गुफ्तगू भी की जाएगी। अमरीकी वफ्द के बाद वज़ीर आज़म की ईरानी वफ्द से भी मुलाकात होगी। ज़राए के मुताबिक दोनों वफूद से मुलाकात के बाद तकनीकी मुज़ाकरात के अमल का भी बाकायदा आगाज़ होगा। सिफारतकारी के बादशाह पाकिस्तान ने फिर तारीख रकम कर दी है। अमरीका और ईरान को फिर मुज़ाकरात की मेज़ पर बिठा दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुज़ाकरात में के लिए बर्गन स्टॉक पहुंच चुके हैं और वहां पर उनकी अमरीकी वफ्द से मुलाकात हुई और उनके हमरा आप बराह रास्त देख सकते हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद है और अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस से उनकी मुलाकात भी हुई है। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा और स्विस हुकाम ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल भी किया था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की अमरीकी नायब सदर से मुलाकात के मनाज़र आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं। अमरीकी क़यादत के साथ मुलाकात हो रही है। फील्ड मार्शल इस वक्त मुलाकात कर रहे हैं। इस मुलाकात में जेडी वेंस, जेरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ मौजूद हैं। ये तीन रहनुमा हैं अमरीका के जिनकी जानिब से तमाम तर सूरत हाल में एक किरदार अदा किया गया है और जो अपनी ज़िम्मेदारी को आगे निभा रहे थे। दूसरी जानिब मुस्कुराहटों का तबादला है। ये खूबसूरत मनाज़र, तारीखी मनाज़र आप देख रहे हैं स्विट्ज़रलैंड से, जहाँ पर ईरान अमरीका जंग के हवाले से मुज़ाकरात और इसका इब्तदाई मरहला, उससे पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल की जेडी वेंस, जेरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ के साथ मुलाकात हो रही है और मुस्कुराहटों का तबादला भी हो रहा है। ये खूबसूरत मनाज़र हैं स्विट्ज़रलैंड से, तारीख साज मनाज़र हैं जिसमें देखा जा सकता है कि नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस की क़यादत में उनका एक वफ्द मौजूद है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल भी मौजूद हैं और मुज़ाकरात को आज आगे बढ़ाया जाएगा। पाकिस्तान इन मुज़ाकरात की मेज़बानी कर रहा है। पाकिस्तान की सालसी में तमाम उमूर आगे बढ़ रहे हैं और इस मुतलिक आपको आगाह करें कि पाकिस्तान की तरफ से वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल इस तमाम तर सूरत हाल में इंतहाई मुतहरिक रहे हैं। गुज़िश्ता 3 से 4 माह में बदलती हुई सूरत हाल में पाकिस्तान ने एक तारीखी किरदार अदा किया है और दुनिया भर को, खुसूसन मशरिक़ वस्ता को एक बड़ी जंग से बचाया है। इस मुतलिक आपको आगाह करें कि मुज़ाकरात का पहला दौर पाकिस्तान इस्लामाबाद में हुआ था, लेकिन अब आपको बताएं कि मुज़ाकरात का अगला मरहला स्विट्ज़रलैंड में पाकिस्तान की सालसी में हो रहा है। एंकर पर्सन उमर दराज गोंदल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उमर साहब, एक तारीख साज लम्हा है, पाकिस्तान की सालसी में मुज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं। अभी फील्ड मार्शल की और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मुलाकात हो रही है अमरीकी हुकाम के साथ, जेडी वेंस, जेरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ के साथ। कितनी बड़ी कामयाबी है ये पाकिस्तान की कि पाकिस्तान ने दुनिया को बड़ी जंग से बचाया? जी, यकीनी तौर पे एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है ये। आप यूं समझिए कि जब इस्लामाबाद के अंदर मुज़ाकरात हुए थे और जेडी वेंस पाकिस्तान आए थे, ये उसका दूसरा मरहला समझना चाहिए और इस बार उसके सिर्फ इतना ही फर्क है कि उसका वेन्यू इस्लामाबाद से तब्दील करके स्विट्जरलैंड किया गया है। गो के स्विट्जरलैंड की एक तारीख है और आप जानते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा का एक हेडक्वार्टर जिस तरह से अमेरिका के अंदर है, उसी तरह से एक जनेवा के अंदर भी है। सो उसका ताल्लुक उस वजह से है।
اگر پاکستان کو بھی اس پیمانے پر پرکھا جائے تو پاکستان کو بھی وہی حیثیت اور مقام دیا گیا جب اسلام آباد کے اندر یہ نشست ہوئی. اب جب مذاکرات بھی وہاں پر آغاز ہو رہا ہے اور ایران کا وقت بھی رات پہنچ گیا, پاکستان کے وزیر اعظم, فیلڈ مارشل اور دیگر جو سفارتی حکام ہیں وہ پہنچے ہیں اور امریکہ کے نائب صدر بھی پہنچے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ مذاکرات کا سلسلہ آگے بڑھے گا, کیونکہ ایم او یو جو جس کو اسلام آباد ایم او یو کا نام دیا گیا اس پر آلریڈی سگنیچرز ہو چکے ہیں, اور ایسے میں جب اب یہ مرحلہ آگے بڑھ رہا ہے تو بہت سارے ایسے آؤٹ اسٹینڈنگ ایشوز ہیں جن کو ریزالو کرنا ہے. مثال کے طور کے اوپر ان کے جوہری پروگرام ہے, ان کے وہ ایسٹس ہیں جن کو انہوں نے فریز کیا ہوا ہے, یا وہ کمپنسیشن کی بات کرتے ہیں, اور بہت سارے معاملات ہیں. لیبنان کا ایشو ہے جو اسرائیل مسلسل وہاں پہ بمباری کر رہا ہے, تو ان ساری چیزوں کے اوپر بات کرنی ہے. لیکن یہ ساری کی ساری چیزیں, مثال کے طور پہ آپ نے ان کے ایسٹس کو ڈی فریز کرنا ہے تو وہ کیسے ہوگا, کیونکہ وہ یو اے کے اندر ہیں, وہ قطر کے اندر ہیں, وہ امریکہ کے اندر ہیں. یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ ٹیکنیکل سطح کے اوپر ہوں گی, اور اب بنیادی طور پہ ٹیکنیکل جو ان کے وفود ہیں وہ ان چیزوں کو سارٹ آؤٹ کریں گے. لیکن جے ڈی وینس کا خود چل کر آنا یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکہ ہائیسٹ لیول کے اوپر اس چیز میں انٹرسٹڈ بھی ہے, اور ان کو کچھ گارنٹیز جو ایران کو چاہیے وہ گارنٹیز بھی چاہیے. آپ جانتے ہی ہیں کہ ایران کے وفد نے روانہ ہونا تھا, پہلے یہ جمعے کی 19 تاریخ کی بات ہوئی تھی, پھر کہا گیا کہ کچھ وجوہات کی بنیاد پہ اس کو پوسٹ پون کیا گیا ہے. پھر پاکستان کے جو انٹیریئر منسٹر محسن نقوی صاحب ہیں وہ کل تہران گئے اور ان کی وہاں پر ان کے صدر کے ساتھ ملاقات ہوئی, عباس عراقچی صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی, ایران کے دیگر حکام کے ساتھ ملاقات ہوئی, جس کے بعد پھر گرین سگنل ملا اور یہ کہ سوئٹزرلینڈ کے اندر مذاکرات جو ہیں وہ ہوں گے. تو ان ساری چیزوں کا مطلب یہ ہے کہ اب چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں اور اب اس معاملے کو اگلی سطح کے اوپر لے کے جایا جائے گا, کیونکہ ایم او یو کے اندر یہ اس بات کے اوپر اتفاق کر چکے ہیں کہ 60 دن کے اندر ان ایشوز کے اوپر کوئی نہ کوئی کنکلوژن ڈرا کی جائے گی. تو آئی ہوپ یہ اس طرح سے پروڈکٹیو ثابت ہوں جس طرح سے جے ڈی وینس خود گئے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ امریکہ تمام گارنٹیز دینے کے لیے بھی تیار ہے اور وہ اپنا ہائیسٹ لیول سے اپنا جو انٹرسٹ ہے وہ دکھا رہا ہے, اور پاکستان کے پرائم منسٹر کا اور فیلڈ مارشل کا جانا اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان جو ہے وہ دونوں ابھی بھی اسی طرح سے اپنے دونوں اطراف کو قائل بھی کر رہا ہے, اپنا کردار بھی ادا کر رہا ہے. اور پھر وہاں پہ باقر غالیباف صاحب کا اور عباس عراقچی صاحب کا جانا جو ایران کا ڈیلیگیشن ہے وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس وقت دونوں جو پارٹیز ہیں وہ سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہی ہیں. اب ظاہر ہے کہ فوری طور پہ یہ اتنا کمپلیکس ایشو ہے, پچھلے دنوں جو نشست تھی ادھر ایک سیکورٹی عہدیدار کے ساتھ تو وہاں یہی بات ہوئی کہ دیکھیں یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے, یہ 40 سال سے زائد کا ایک دشمنی تھی, ایک اتنا کمپلیکس ایشو ہے, اس کو ریزالو کرانا, اس کو سارٹ آؤٹ کروانا یہ کوئی آسان جاب نہیں ہے, یہ کوئی آسان ٹاسک نہیں ہے. سو میرا خیال یہ ہے کہ اب جب دونوں اطراف چاہتے ہیں, جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ اسرائیل سپوائل کرنے کی کوشش کر رہا تھا, لیکن امریکہ نے جس طرح پبلکلی نہ صرف اس کے اوپر کامنٹ دیا بلکہ ان کی ایک ریزنمنٹ نظر آئی, تو یہ نظر آ رہا ہے کہ فی الحال وہ ٹاکس کے اوپر ہی بلیو کر رہے ہیں اور وہ اس کو جو ہے فردر میچور کرنا چاہتے ہیں اس ایم او یو کو. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ 60 دن کے اندر جو یہ ایم او یو ہے وہ کس طریقے سے ایک باقاعدہ انڈرسٹینڈنگ کے اندر یا ایک باقاعدہ معاہدے کے اندر تبدیل ہوتا ہے. اچھا عمر, ایک تو اس کا یہ پہلو آپ نے سامنے رکھا کہ کیا کچھ ہونے جا رہا ہے, کن پہلوؤں پر بات ہوگی, لیکن اس میں سب سے اہم لمحہ یہ ہے کہ یہ سفر جو 2 سے 3 ماہ پر مشتمل تھا جس میں پاکستان اپنا کردار ادا کر رہا تھا, بہت سارے لمحات ایسے آئے جس میں ایسے لگا کہ بریک تھرو ہونے جا رہا ہے بات, لیکن اگلے ہی لمحے ایسے لگتا تھا بات بنتے بنتے بگڑ جاتی تھی. بہت کم ایسا ہوتا رہا ہے ماضی میں کہ اس نہج پر معاملات گئے ہوں, پھر واپس آئے ہوں, پھر خراب ہوئے ہوں, پھر اس طرح کی صورتحال ہو. اس میں پاکستان کے کردار کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ اس نے بات کو اس طرح سے بگڑنے نہیں دیا؟ لقمان, یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے جو آپ کر رہے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ایک فل فلیج وار تھی, یعنی یہاں کوئی ایسکلیشن نہیں تھی. جیسے آپ نے دیکھا کہ پاکستان یا انڈیا کے درمیان ایک ایسکلیشن ہوتی ہے, پھر اس کے بیچ میں کوئی ٹاکس ہوتی ہیں یا امریکہ انٹروین کرتا ہے. جب آپ فل فلیج وار میں جاتے ہیں تو اس سے اگلی کوئی بات نہیں ہوتی. اب یہ اس سچویشن سے ان کو واپس لے کر آنا تھا جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں کہ کسی لیول پہ لگتا تھا کہ سب جو ہے وہ بریک ہو رہا ہے, میک اور بریک والی سچویشن پیدا ہوتی تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ آلریڈی جنگ کے اندر تھے. لیکن میرا خیال ہے کہ اس کو ذرا ہم اس طرح سے دیکھیں گے کہ دیکھیں جب آپ جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں تب آپ جنگ بھی لڑتے ہیں, ساتھ آپ ٹاکس بھی کرتے ہیں. اسی طرح سے ایران یہ کر رہا تھا. لیکن پاکستان کا جو رول جس کی آپ بات کر رہے ہیں وہ اس لحاظ سے امپورٹنٹ تھا کہ ہم جنگ سے واپس لے کر آئے ہیں. ہم ایسکلیشن سے جنگ والی بات پہ نہیں تھی, انہوں نے ڈائریکٹلی شروع ہی جنگ سے کیا. سو ہمارا سب سے بڑا جو مین ایم تھا, جو ٹارگٹ تھا کہ جنگ سے واپس لایا جائے. نمبر 1 ہم نے سیز فائر کے اوپر ان دونوں پارٹیز کو ایگری کرایا.
फिर सीज फायर की चूंकि इंटरिम डेट थी, उसके बाद हमने ये देखा कि अमेरिकन प्रेसिडेंट ने इसके ऊपर कहा कि हम पूरी की पूरी जो सिविलाइजेशन है उसको वाइप आउट कर देंगे। अब उसके ऊपर काउंटडाउन था कि घंटे मिनट्स उसके बाद हमला होगा, लेकिन पाकिस्तान ने फिर उसको वहां से एक्सटेंड कराया। फिर उसके बाद अगला मरहला आया और हमने बैकडोर डिप्लोमेसी को दिखाते हुए हमने उनको टेबल पर बिठा दिया। ये इससे पहले भी अगर आप देखें जो वो कॉम्प्रिहेंसिव किस्म का एग्रीमेंट हुआ था इनका, इससे पहले वो जो इनके न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर था, उसमें वो डायरेक्टली आपस में कम्युनिकेट नहीं कर रहे थे। उसमें जो वीटो ममालिक हैं वो शामिल थे, उसमें यूरोपीय यूनियन ममालिक शामिल थे। ये पहला मौका था पिछली 4-5 दिहाइयों में जब हमने अमेरिका को और ईरान को बराह रास्त बिठाया। फिर उस बराह रास्त बिठाने का मतलब ये नहीं था कि वो एक बार बैठे और उसके बाद दोबारा जंग की तरफ लौट गए, बल्कि उसका एक एमओयू साइन हुआ है। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान ने बड़ी मैच्योरिटी के साथ, पाकिस्तान ने भरपूर इसमें मैच्योरिटी दिखाई और पाकिस्तान ने बारहा दोनों फ्रीकेंस से कहा कि वो सफारतकारी को फरोग दें। उमर साहब आप साथ ही रहेगा। अलीना शिगरी साहब अभी